बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये पौधा घर में लगाने से फरिश्ते दौलत लेकर खुद आएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पौधे को जन्नत का पौधा करार दिया है। मोहतरम नाजरीन, ये बात तो सभी जानते हैं कि पैसा दरख्तों पर नहीं लगता, लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक ऐसा पौधा भी है जिस पौधे को अगर आप अपने घर में लगा लेते हैं या उस पौधे को अपने घर में रख लेते हैं तो आपके घर में पैसा ऐसे आता है जैसे बरसात में बारिश बरसती हो। मोहतरम नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको उसी दौलतमंद बना देने वाले पौधे के बारे में तफसील से बताएंगे कि ये कौन सा पौधा है, इसकी पहचान क्या है और इसे आपने कैसे घर में रखना है या लगाना है। तो नाजरीन, आप भी दौलतमंद होना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि वो पौधा कौन सा है जिसकी हम बात कर रहे हैं, तो वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। कुछ लोग वीडियो को स्किप करके देखते हैं, भगा भगा कर देखते हैं, फिर उन्हें कुछ समझ नहीं आता तो आप कमेंट करते हो कि ये चीज नहीं बताई, वो चीज नहीं बताई। तो मेहरबानी करके वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक पूरा देखा करें। और आप सभी भाइयों और बहनों से एक छोटी सी गुजारिश करेंगे कि जल्दी से आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, क्योंकि हम आपके लिए आपकी ही जरूरत की वीडियोस लाते हैं। मोहतरम नाजरीन, कुरान मजीद की तिलावत करने वाला कयामत के रोज कुरान मजीद लिखने वाले मोअज़्ज़िज़ फरिश्तों के साथ होगा और अटक अटक कर मुशक्कत से पढ़ने वालों को तिलावत का सवाब मिलता है। इब्ने माजा में हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान मजीद की तिलावत में महारत रखने वाला शख्स लिखने वाले इज्जतदार फरिश्तों के साथ है, और वो शख्स जो तिलावत करने में अटकता हो और दिक्कत महसूस करता हो तो उसके लिए 2 गुना अजर है। सुनन अबू दाऊद में रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कब्र में मोमिन आदमी के पास 2 फरिश्ते आते हैं जो उससे सवाल करते हैं और पूछते हैं तेरा रब कौन है। वो कहता है मेरा रब अल्लाह है। फिर वो पूछते हैं तेरा दीन कौन सा है। वो कहता है मेरा दीन इस्लाम है। फिर वो पूछते हैं तुम्हारे दरमियान जो शख्स नबी बनाकर भेजा गया उसके बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है। तो वो जवाब देता है वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। फरिश्ते पूछते हैं तुम्हें ये सारी बातें कैसे मालूम हुई। तो वो आदमी कहता है मैंने अल्लाह की किताब से पढ़ी, यानी कुरान पाक से पढ़ी, उस पर ईमान लाया और उसकी तस्दीक की। तो ये है दुनिया में कुरान पढ़ने की फजीलत और फायदे के जो बंदा दुनिया में कुरान पाक पढ़ता है उसको ना सिर्फ दुनिया में फायदे मिलते हैं बल्कि आखिरत में भी वो शख्स कामयाब होता है। मोहतरम नाजरीन, इब्तदा में हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह के हुस्न जमाल की धूम मची हुई थी, मगर जवानी के शब रोज उन्होंने याद इलाही में गुजार दिए। उनके चेहरे की पाकीज़गी का एक ऐसा निकाब था कि देखने वालों की निगाहें खुद ब खुद झुक जाती थी। उसी जमाने में एक नौजवान ने उन्हें रात के वक्त एक कब्रिस्तान में चांद की तरह चमकते देखा तो आप रहमतुल्लाह अलैह को कोई गैर मरई ख्याली मखलूक समझकर भाग खड़ा हुआ। लेकिन दूसरी सुबह जब वही चेहरा उसे बसरा के एक बाजार में नजर आया तो वो अक्ल खर्च से हाथ धो बैठा और रात दिन उसी के तस्वुर में रहने लगा। आखिर दिल के हाथों मजबूर हो गया तो लोगों से पता पूछता हुआ हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह के घर जा पहुंचा। आप कहा करती थी कि दिल के दरवाजे हमेशा खुले रखो, क्या मालूम महबूब किसी वक्त दस्तक दे, मगर घर के दरवाजे बंद हों या खुले हों उसकी दानिश बराबर थे। नौजवान को खिलाफे तवक्को उनका दरवाजा खुला हुआ मिला और उसने अपने दिल की धड़कनों पर बड़ी मुश्किल से काबू पाया। रात का वक्त था, अंदर चिराग रोशन था। ये सोचकर बेबाकी से अंदर दाखिल हो गया कि हाले दिल सुना देने में क्या हर्ज है, ज्यादा से ज्यादा इनकार ही तो हो जाएगा। वापसी का दरवाजा बहरहाल खुला हुआ है। लेकिन जब वो अंदर पहुंचा तो वहाँ कोई नहीं था। अलबत्ता छत से ऐसी पुरसोज आवाज आ रही थी जैसे कोई जेरे लब हिजर का रोना रो रहा हो। नौजवान तेजी से चढ़ गया। हजरत राबिया बसरी इशा की नमाज से फारिग होकर सना खानी कर रही थी। परवरदिगार सितारे रोशन हो गए, लोग सो गए, बादशाहों ने दरवाजे बंद कर लिए। हर महबूब अपने महबूब से मेरो राजो नियाज है और मैं तेरे सामने खड़ी हूँ। नौजवान पर सख्ता तारी हो गया। इसी असना में हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने पलट कर उसे ऐसी कहर आलूद नजरों से देखा उसकी जबान गुंद हो गई। राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने उसके करीब आकर पूछा क्या तुम मुझसे शादी की दरखास्त करने आए हो। नौजवान ने लरसते हुए हाथ से अपनी जबान की तरफ इशारा किया कि वो बोल नहीं सकता। हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा इससे पहले कि जबान की तरह तेरा दिल भी चुप हो जाए तू जिस रास्ते से आया है उसी रास्ते से लौट जा। नौजवान सिर्फ आंखों से इल्तिजा कर सकता था कि नेक खातून मेरी गोयाई मुझे वापस दे दो, मैं तेरे रुतबे से, मैं तेरे मर्तबे से वाकिफ नहीं था, मुझसे गलती हुई, मुझे माफ कर दे, गलती हमेशा काबिल माफी होती है। उसकी खामोश आंसुओं के जवाब में हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा नौजवान तूने अगर मुझसे कोई ज्यादती की होती तो मैं तुझे यकीनन माफ कर देती। मैंने खुद को बहुत पहले अपने रब के हवाले कर दिया था।
اب یہ معاملہ تیرے اور رب کے درمیان ہے، معافی مانگنا ہے تو اس سے مانگ، تو صدقے دل سے توبہ کرنے کا ارادہ کرے تو شاید توبہ کی خاطر تیری زبان کھل جائے۔ یہ کہہ کر وہ نماز کے لیے کھڑی ہو گئی۔ نوجوان بھی بے اختیار سجدے میں گر گیا اور رو رہا تھا۔ نامعلوم کب تک روتا رہا، جب اسے ہوش آیا تو زبان کھل چکی تھی اور توبہ توبہ کا ورد کر رہی تھی۔ بصرہ کے بازاروں میں سالہ سال تک ایک مجذوب گرمی، جاڑے اور برسات سے بے نیاز ہو کر دیوانہ توبہ توبہ کر کے نعرے لگاتا رہا۔ اس کے نعروں سے راتیں گونج اٹھتی تھی اور بچے سہم کے ماؤں کے سینے میں دبک جاتے تھے۔ آخر ایک دن وہ مجذوب اچانک ہی کہیں غائب ہو گیا، پھر کبھی اس کا پتہ نہ چلا، مگر وہ مجذوب مذکورہ نوجوان تھا جو حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کی بدولت ہی دربار خداوندی میں مقرب ٹھہرا۔ ناظرین، شریعت اسلامیہ میں مساکین اور غریبوں کو کھانا کھلانے اور ان کی دنیاوی ضرورتوں کو پورا کرنے کی بار بار ترکیب و تعلیم دی گئی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ اسلام میں کون سا عمل زیادہ افضل ہے؟ آپ نے فرمایا لوگوں کو کھانا کھلانا اور ہر شخص کو سلام کرنا، خواہ اس کو پہچانو یا نہ پہچانو۔ اس طرح فرمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ کوئی دنیاوی مشکل دور کرے گا، اللہ تعالیٰ قیامت کی سختیوں میں سے اس پر سے ایک سختی دور کر دے گا، اور جو شخص کسی تنگ دست پر سہولت کرے گا، اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں اس پر سہولت کرے گا۔ جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد میں لگا رہتا ہے، اللہ تعالیٰ بھی اس کی مدد میں رہتا ہے۔ نماز کی ادائیگی میں کوتاہی کرنے والوں کو جہنم میں ڈالا جائے گا۔ قرآن و حدیث کی روشنی میں پوری امت مسلمہ کا اتفاق ہے کہ فرض نماز جان بوجھ کر چھوڑنا بہت گناہ ہے۔ شریعت اسلامیہ میں زنا کرنے، چوری کرنے اور شراب پینے سے بھی بڑا گناہ نماز کا ترک کرنا ہے۔ نماز میں کوتاہی کرنے والوں کی سزا کے متعلق صرف 3 آیات پیش ہیں۔ ان نمازیوں کے لیے خرابی اور ویل نامی جہنم کی جگہ ہے جو نماز سے غافل ہے۔ اس سے جو لوگ مراد ہیں جو نماز یا تو پڑھتے ہی نہیں، یا پہلے پڑھتے رہتے ہیں پھر سست ہو گئے، یا جب جی چاہتا ہے پڑھ لیتے ہیں، یا تاخیر سے پڑھنے کو معمول بنا لیتے ہیں۔ یہ سارے مفہوم اس میں آ جاتے ہیں۔ اس لیے نماز کی مذکورہ ساری کوتاہیوں سے بچنا، پھر ان کے بعد ایسے ناخلف پیدا ہوئے کہ انہوں نے نماز ضائع کر دی اور نفسانی خواہشات کے پیچھے پڑ گئے۔ نماز نہ پڑھنے والوں کو جہنم کی انتہائی گہری اور شدید گرم وادی میں ڈالا جائے گا، جہاں خون اور پیپ بہتا ہے۔ تمہیں دوزخ میں کس چیز نے ڈالا؟ وہ جواب دیں گے کہ ہم نمازی نہ تھے، نہ مسکینوں کو کھانا کھلاتے تھے۔ اہل جنت کے بالا خانوں میں بیٹھے جہنمیوں سے سوال کریں گے کہ اس وجہ سے تمہیں جہنم میں ڈالا گیا، تو وہ جواب دیں گے کہ ہم دنیا میں نہ نماز پڑھتے تھے اور نہ ہی مسکینوں کو کھانا کھلاتے تھے۔ اور فرمائیے کہ جہنمی لوگوں نے جہنم میں ڈالے جانے کی سب سے پہلی وجہ نماز نہ پڑھنا بتایا، کیونکہ نماز کے بعد اسلام کا اہم اور بنیادی رکن زکوٰۃ ہے جو ہر مسلمان کے ذمہ ہے۔ قرآن و سنت کی روشنی میں امت مسلمہ کا اجماع ہے کہ جو شخص زکوٰۃ کے فرض ہونے کا انکار کرے وہ کافر ہے، اور زکوٰۃ کی ادائیگی نہ کرنے والا کبیرہ گناہ کا مرتکب ہے، جس پر آخرت میں سخت سزائیں دی جائیں گی۔ اگر مرنے سے قبل اس نے سچی توبہ نہیں کی تو سورۃ التوبہ آیت نمبر 34-35 میں اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے لیے بڑی سخت وعید بیان فرمائی ہے جو اپنے مال کی زکوٰۃ نہیں نکالتے۔ اس سورت کے آخری لفظ معون کے معنی معمولی چیز سے کیا گیا ہے۔ اس لفظ کے نام پر سورت کا نام سورۃ المعون رکھا گیا۔ اصل میں معون ان برتنے کی معمولی چیزوں کو کہتے ہیں جو عام طور سے ایک دوسرے سے مانگ لیا کرتے ہیں، جیسے برتن وغیرہ۔ پھر ہر قسم کی معمولی چیز کو بھی معون کہہ دیتے ہیں۔ بعض صحابہ کرام نے اس کی تفسیر زکوٰۃ سے کی ہے، کیونکہ وہ بھی انسان کی دولت کا معمولی 40واں حصہ ہوتا ہے۔ اس صورت میں ہمارے لیے سبق اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کے ساتھ آخرت کی جزا اور سزا پر ایمان لانا، یتیموں کی کفالت کرنے میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا، مسکین اور محتاج لوگوں کی دنیاوی ضرورتوں کو پورا کرنے میں سبقت کرنا، اگر خود غریب لوگوں کی مدد نہیں کر سکتے تو کم از کم ایسے کاموں میں شریک ہونا جن کے ذریعے غریب لوگوں کی مدد کی جا رہی ہو۔ خوش و خضوع کے ساتھ فرض نمازوں کا اہتمام کرنا، فرض نمازوں کے ساتھ سنت و نوافل کی بھی پابندی کرنا، ہر نیک عمل صرف اور صرف اللہ کی رضا جوئی کے لیے کرنا ریاکاری اور شہرت اعمال کی بربادی کا سبب ہے۔ مال پر زکوٰۃ کے فرض ہونے پر اس کا حساب لگا کر ہر سال زکوٰۃ کی ادائیگی کرنا۔ ناظرین، اگر کوئی پڑوسی یا رشتہ دار روزمرہ استعمال میں آنے والی چیزیں مانگے تو حتی الامکان اسے منع نہ کرنا۔ حقوق اللہ کے ساتھ حقوق العباد کی ادائیگی میں کوتاہی نہ کرنا۔ حقوق اللہ میں ایمان کے بعد سب سے اہم عبادت نماز اور زکوٰۃ ہے۔ اپنے اعمال پر توجہ دیجیے، حقوق العباد لازمی پورے کیجیے اور حقوق اللہ کا بھی خیال رکھیں، کیونکہ اللہ کبھی حقوق کے تلف کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتا۔ قیامت کے دن اللہ اپنے حقوق کو معاف فرما دے گا، مگر حقوق العباد یعنی اللہ کی مخلوق کے حقوق جو آپ نے ادا نہیں کیے ہوں گے ان کو معاف نہیں فرمائے گا۔ اس پر آپ کو سزا
سزا دی جائے گی اور آپ کی نیکیوں سے ان حقوق کو ادا کیا جائے گا۔ محترم ناظرین، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جو غربت ہوتی ہے، جو پیسے کی کمی ہوتی ہے، یہ انسان کو کفر تک لے جاتی ہے یا بے راہ روی کا شکار کر دیتی ہے۔ پھر انسان غلط سوچنا شروع ہو جاتا ہے، بھوک کی وجہ سے، تنگ دستی کی وجہ سے گھروں کے گھر تباہ و برباد ہو جاتے ہیں۔ تو اس لیے ناظرین، پیسے کا حاصل کرنا بہت زیادہ اہم ہو چکا ہے۔ میرا رب ایک واحد ہے جو پوری کائنات کا رازق ہے، پوری کائنات کا مالک ہے، پوری کائنات کا خالق ہے۔ اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ سب ہی کی خواہش ہوتی ہے کہ ان کے پاس ڈھیروں دولت ہو اور ان کے لیے وہ دن رات محنت بھی کرتے ہیں، لیکن اب چینی ماہرین نے ایسا آسان طریقہ بتا دیا ہے کہ دولت خود بخود آپ کے گھر میں آئے گی۔ یہ پودا موجود ہو تو دولت دروازے توڑ کر گھر میں داخل ہونے لگتی ہے۔ ناظرین کرام، بے برکتی عام ہوتی جا رہی ہے، یہی وجہ ہے کہ شاید ہی کوئی گھر اس پریشانی سے محفوظ نظر آئے۔ آن حضرت سیدنا حدبہ بن خالد رحمۃ اللہ علیہ کو خلیفہ بغداد مامون رشید نے اپنے ہاں کھانے کی دعوت میں بلایا۔ کھانے سے فارغ ہو کر کھانے کے جو دانے وغیرہ گر گئے تھے، حضرت سیدنا حدبہ بن خالد رحمۃ اللہ علیہ چن چن کر تناول فرمانے لگے۔ خلیفہ بغداد مامون رشید نے حیران ہو کر کہا، اے شیخ، کیا آپ کا ابھی تک پیٹ نہیں بھرا؟ فرمایا، کیوں نہیں؟ دراصل بات یہ ہے کہ مجھ سے حضرت سیدنا حماد بن سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک حدیث پاک بیان فرمائی ہے، جو شخص دسترخوان کے نیچے گرے ہوئے ٹکڑوں کو چن چن کر کھائے گا، وہ محتاجی سے بے خوف ہو جائے گا۔ برکت کا مطلب دولت کی کثرت نہیں بلکہ کفایت ہے، یعنی ضرورت کے لیے کافی ہو جانا۔ اے ابن آدم، میری عبادت میں منہمک رہو، میں تیرا دل غنا سے بھر دوں گا اور تمہاری محتاجی کا دروازہ بند کر دوں گا۔ توبہ، استغفار، اللہ سے ڈرنا، گناہوں سے بچنا، عبادت میں انہماک، توکل علی اللہ، اللہ کے راستے میں خرچ کرنا، طالب علموں پر خرچ کرنا، رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک، کمزوروں کے ساتھ حسن سلوک، یکے بعد دیگرے حج و عمرے کرنا، اللہ کے راستے میں ہجرت کرنا، شادی کرنا۔ قرآن پاک میں کئی مقامات پر توبہ استغفار کے ذریعے رزق میں برکت اور دولت میں فراوانی کا ذکر ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کا قول نقل کیا گیا ہے، میں نے ان قوموں سے کہا، اپنے رب سے معافی مانگو، بلا شبہ وہ بڑا بخشنے والا ہے اور وہ تم پر خوب بارش برسائے گا، تمہیں مال و اولاد کی فراوانی بخشے گا، تمہارے لیے باغ پیدا کرے گا اور نہریں جاری کرے گا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص بکثرت استغفار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے ہر غم سے چھٹکارا اور ہر تنگی سے کشادگی عنایت فرماتے ہیں اور اسے ایسی راہوں سے رزق عطا فرماتے ہیں جس کا اس کے وہم و گمان میں گزر تک نہیں ہوتا۔ توبہ استغفار کی حقیقت یہ ہے کہ انسان گناہ کو گناہ سمجھ کر چھوڑ دے، اپنے کیے پر شرمندہ ہو، آئندہ ترک معصیت کا پختہ عزم کرے اور جہاں تک ممکن ہو اعمال خیر سے اس کا تدارک کرے۔ اگر اس گناہ کا تعلق حقوق العباد سے ہو تو اس کی توبہ کے لیے ایک شرط یہ بھی ہے کہ صاحب حق سے معاملہ صاف کرے۔ ان شرائط کے بغیر توبہ بے حقیقت ہے۔ اللہ سے ڈرنا، گناہوں سے بچنا۔ تقویٰ اللہ کے احکام پر عمل اور شرعاً ممنوع چیزوں سے اجتناب کا نام ہے۔ تقویٰ ان امور میں سے ایک ہے جن سے رزق میں برکت ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جو اللہ سے ڈرے گا، اللہ اس کے لیے راہ نکال دے گا اور اس کو وہاں سے رزق دے گا جہاں سے اس کو گمان بھی نہ ہوگا۔ دوسری جگہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور اگر بستیوں کے لوگ ایمان لاتے اور تقویٰ اختیار کرتے تو ہم آسمان و زمین کی برکتوں کے دروازے ان کے لیے کھول دیتے، لیکن انہوں نے جھٹلایا، اس لیے ہم نے ان کی کمائی کی پاداش میں ان کو پکڑ لیا۔ بہت سے لوگ کثرت مال کے باوجود معاشی تنگی کا رونا روتے ہیں اور معاشی طور پر بہت سے درمیانے درجے کے لوگ انتہائی اطمینان سے زندگی گزارتے ہیں۔ یہ فرق صرف برکت کی وجہ سے ہے۔ عبادت میں انہماک، اس سے مراد یہ ہے کہ عبادت کے دوران بندے کا دل اور جسم دونوں حاضر رہیں، اللہ کے حضور میں خشوع و خضوع کا پاس رکھیں، اللہ کی عظمت ہمیشہ اس کے دل و دماغ میں حاضر رہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بلا شبہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے ابن آدم، میری عبادت میں منہمک رہو، میں تیرا دل غنا سے بھر دوں گا اور تمہاری محتاجی کا دروازہ بند کر دوں گا۔ اگر تم نے ایسا نہیں کیا تو تمہارے ہاتھوں کو کثرت مشاغل سے بھر دوں گا اور تمہاری محتاجی کا دروازہ بند نہیں کروں گا۔ محترم ناظرین، اللہ تبارک تعالیٰ نے کچھ چیزوں کے اندر برکت رکھی ہے جبکہ کچھ چیزوں کے اندر بے برکتی، کچھ چیزوں کے اندر خیر رکھی ہے تو کچھ چیزوں کے اندر مصیبت اور تباہی رکھی ہے۔ محترم ناظرین، آج کی ویڈیو میں آپ کو ایسے ہی ایک بابرکت اور خیر والے پودے کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں جس پودے کو دولت کھینچنے والا پودا بھی کہا جاتا ہے۔ اس پودے کا ذکر ہمیں قرآن پاک اور حدیث میں بھی ملتا ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ یہ پودا جنت کے پودوں میں سے ہے، لیکن جب بھی گھر میں رزق، دولت اور برکت لانے والے پودے کی بات آتی ہے تو صرف ایک پودے کا ہمیں ذکر نہیں ملتا بلکہ عام طور پر ہمیں 3 پودوں کے بارے میں ذکر سننے کو ملتا ہے۔ اس میں پہلا پودا ہے
नियाज़बो जिसे तुलसी का पौधा भी कहा जाता है, जबकि अरबी में इसे रिहान का पौधा कहा जाता है। और जो दूसरा पौधा है उसका ताल्लुक भी तुलसी यानी कि नियाज़बो के खानदान से ही है। और दूसरा पुदीने का पौधा, पुदीने का तकरीबन हर घर में खाने वगैरह में इस्तेमाल किया जाता है। और तीसरे नंबर पर वो पौधा है मनी प्लांट, जिसके बारे में कहा जाता है कि उस पौधे को घर में रखने से दौलत और पैसा आने लगता है। वैसे तो तीनों पौधों के बारे में मशहूर है कि उन पौधों को घर में रखने से दौलत और पैसा घर में आने लगता है, लेकिन नाजरीन असल में कौन सा पौधा है और उसको आपने घर में कैसे रखना है या लगाना है, आगे आपको पता चल जाएगा। नियाज़बो यानी कि तुलसी एक ऐसा पौधा है जिसका जिक्र हमें कुरान पाक में और हदीस में भी मिलता है। कुरान पाक में हमें सूरत उर रहमान की आयत नंबर 12 और सूरत वाक़िया में नियाज़बो यानी तुलसी का जिक्र मिलता है। इस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तुलसी के पौधे को बहुत ज्यादा पसंद फरमाया है और आपका इरशाद मुबारक है कि तुलसी का पौधा जन्नत के पौधों में से एक पौधा है। एक रिवायत में हमें पता चलता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि जिस किसी को भी रिहान का पौधा पेश किया जाए उसे लेने से इनकार मत करें, क्योंकि ये अपनी खुशबू में निहायत ही उम्दा और वजन में काफी हल्का होता है। जबकि तुलसी का जिक्र हमें हिंदू मजहब में भी बहुत ज्यादा मिलता है। हिंदू तुलसी के पौधे को बहुत ज्यादा मुकद्दस पौधा मानते हैं और आमतौर पर अपने घर के बाहर या अपने आंगन में तुलसी के पौधे को जरूर लगाते हैं। हिंदुओं की जानिब से तुलसी के पौधे की पूजा भी की जाती है। बुजुर्गों का तुलसी के पौधे के बारे में कहना है कि तुलसी का पौधा बहुत ही मुबारक और बरकत वाला पौधा है और जिस घर में भी ये पौधा मौजूद होता है उस घर में काला जादू या सिफली इल्म नहीं चल सकता। इसी तरह अगर किसी के घर में ये पौधा मौजूद हो तो उस घर में रहने वाले अफराद पर किसी भी किस्म की बंदिश नहीं की जा सकती। ये पौधा घर में आसेब और बुरी बलाओं को दाखिल होने से भी रोकता है, जबकि बुजुर्ग तो यहाँ तक भी कहते हैं कि अगर घर में तुलसी का पौधा मौजूद हो तो खतरनाक सांप और जहरीली नागिन भी घर में दाखिल नहीं हो पाती। बुजुर्गों का कहना है कि तुलसी के पौधों की यही तमाम खूबियां मिलकर उसे बहुत ही ज्यादा बरकत और घर में दौलत लाने वाला पौधा बना देती हैं। और जिस घर में भी तुलसी का पौधा मौजूद हो और एक खास तरीके से लगा हो या एक खास तरीके से रखा गया हो, जो कि अभी आपको बताते हैं, तो उस घर में ना ही रिस्क की तंगी होती है, ना कभी दौलत और पैसे आना रुकते हैं, बल्कि उस घर में इस तरह से दौलत और पैसा आता है जिस तरह से बरसात में बारिश बरसती है। इस तरह नियाज़बो के बहुत सारे तबी फवाइद भी हैं। तुलसी की बहुत ही बेहतरीन खुशबू होती है। इस पौधे की खुशबू को सूंघ लेने से या कुछ पत्तों को खा लेने से दिमाग को ताकत मिलती है। इसी तरह जिन लोगों को बदहजमी हो जाती है उन लोगों को भी चाहिए कि खाना खाने के बाद चंद पत्ते तुलसी के खाकर मुंह में रख कर चबा लें। कभी भी आपको जिंदगी में दोबारा बदहजमी नहीं होगी। नाजरीन, घर में तुलसी का पौधा रखने या उगाने के फायदे बहुत हैं और नुकसान कुछ भी नहीं। मोहतरम नाजरीन, मनी प्लांट के पौधे के बारे में भी बहुत कम लोग ये कहते नजर आते हैं कि ये पौधा घर में रिस्क और दौलत लाने की वजह बनता है, लेकिन इस पौधे यानी मनी प्लांट के बारे में ना तो हमें कोई रिवायत मिलती है, ना ही हमें इसका इस्लाम में कोई जिक्र मिलता है और ना ही मनी प्लांट के पौधे के बारे में बुजुर्गों ने हमें या कोई भी ऐसी बात बताई है। इसीलिए नाजरीन, मनी प्लांट का पौधा घर में रखने से या लगाने से दौलत आती है, इस बात में किसी किस्म की कोई सच्चाई नहीं है। मनी प्लांट का पौधा बस एक आम पौधों की तरह ही है। उसे आप घर में पौधे के तौर पर या फिर डेकोरेशन के तौर पर तो रख सकते हैं, लेकिन अगर आप ये सोचें कि मनी प्लांट का पौधा घर में रखने से दौलत आने लगेगी तो इस तरह की बातों में बिल्कुल भी सच्चाई या हकीकत नहीं है। बुजुर्गों की बताई गई तालीमात की रोशनी में हमें सिर्फ दो पौधों के बारे में हतमी तौर पर पता चलता है कि वो पौधे बरकत वाले हैं, जिनमें एक पौधा तुलसी यानी कि नियाज़बो का है, जिसके बारे में मैं ऊपर आपको बता चुकी हूँ कि ये पौधा घर में ना सिर्फ रिस्क और दौलत लाता है, पैसा लाता है, बल्कि इसके और भी बेशुमार फायदे हैं। और जो दूसरा पौधा है जो कि घर में बरकत और दौलत लाने की वजह बनता है, वो है पुदीने का पौधा। नाजरीन, घर में रिस्क और दौलत लाने वाला पौधा यानी कि तुलसी और पुदीना ये घर में आसानी से उगाया जा सकता है। अगर आपके घर में क्यारी वगैरह की कोई जगह है या कोई बागीचा है तो आप उसमें भी तुलसी के पौधे या पुदीने को उगा सकते हैं, या कोई ऐसी जगह यानी क्यारी वगैरह मौजूद नहीं तो आप गमले में भी तुलसी के पौधे या पुदीने के पौधे को उगा सकते हैं। ये दोनों पौधे ही बासानी गमले में उग जाते हैं। नाजरीन, तुलसी का पौधा बरकत वाला पौधा है और इसके इतने तिबी फवाइद हैं कि गिने नहीं जा सकते। इसीलिए आप अपने घर में तुलसी यानी कि नियाज़बो, जिसे रिहान भी कहा जाता है, इस पौधे को जरूर रखें या उगाएं। मोहतरम नाजरीन, अगर आपको आज की मेरी ये मालूमाती वीडियो पसंद आई है तो आप इसे लाइक जरूर करें और सवाब की नीयत से इस वीडियो को अपने दोस्त अहबाबों में भी शेयर जरूर कर दें। जज़ाकल्लाह।